सेक्युलरिज्म, तौबा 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 तौबा। सेक्युलरिज्म तो लादीनियत है, जो सेक्युलर है वो तो मुल्हिद है। ये चीज़ शायद आपने, ये आर्ग्यूमेंट, ये नुक्ता नज़र शायद आपने मेरी तरह बचपन से सुना होगा। मैंने तो कोई ऐसी लुगात भी देखी हैं, कई ऐसी डिक्शनरीज़ भी देखी हैं कि जिसके अंदर सेक्युलरिज्म का तर्जमा यही किया गया, मुल्हिद होना या लादीनियत, ये तर्जमा हमें सिखाया गया। मगर क्या वाकई सेक्युलरिज्म का मतलब ये है कि इंसान लादीनियत की तरफ चला जाए या इंसान जो है मुल्हिद हो जाए, इस्लाम से अलहदा हो जाए? हरगिज़ नहीं। सेक्युलरिज्म का मतलब ये कि रियासत और का किसी किस्म का कोई ताल्लुक मज़हब से नहीं होगा। अब आपको ये भी बड़ी अजीब सी बात लगती है, रियासत का ताल्लुक मज़हब से कैसे नहीं हो सकता? जब लोगों का ताल्लुक मज़हब से है और लोग रियासत बनाते हैं तो रियासत का ताल्लुक भी मज़हब से ज़रूर होगा। मगर इससे मुराद ये है कि रियासत किसी किस्म का ऐसा कानून नहीं बना सकती जिसके नतीजे में एक मज़हब के लोगों और दूसरे मज़हब के लोगों के दरमियान किसी किस्म का इम्तियाजी सलूक हो। यानी कि ये नामुमकिन बात है कि आप एक सेट ऑफ लॉज मुसलमानों के लिए बनाएं, एक और सेट ऑफ लॉज हिंदूज़ के लिए बनाएं, उनको एक और सोशल स्टेटस दें, रुतबा दें सोसाइटी के अंदर, और इनको कोई और निचला रुतबा दें। नहीं, तमाम लोगों का सियासी रुतबा बराबर होगा, तमाम लोगों के लिए कवानीन बनेंगे, तमाम पाकिस्तानियों के लिए कवानीन बनेंगे अगर हम पाकिस्तान की बात करें, तमाम इंडियंस के लिए कवानीन बनेंगे अगर हम इंडिया की बात करें, और हर इंसान के लिए कानून बराबर होगा। और कानून ये नहीं देखेगा, अंधा होगा कानून, ये नहीं देखेगा कि किसी का मज़हब क्या है, वो ये देखेगा क्या इसने कानून की पासदारी की या नहीं की, जुर्म किया या नहीं किया। तो यानी कि कानून हर बंदे के लिए बराबर। अब लोग ये कहते हैं कि ले जी अगर आप कानून हर बंदे के लिए बराबर भी कर दें तो इससे सारे मसले तो नहीं हल हो जाएंगे। तो बाबा किसी ने कब कहा है कि सेक्युलरिज्म से तुम्हारे तमाम मसले हल हो जाते हैं? किसी ने कभी ये आर्ग्यूमेंट ना तो की है और ना कोई इतना बेवकूफ़ हो सकता है कि वो ये करे। शायद कोई हो एक आधा बंदा बेवकूफ़, मगर बहरहाल द पॉइंट इज़ कि कोई पॉलिटिकल साइंटिस्ट ये बात नहीं कहता कि सेक्युलरिज्म के नतीजे में सारे मसले हल हो जाएंगे। आफ्टर ऑल बहुत सारी ऐसी कंट्रीज़ हैं दुनिया के अंदर जो कि सेक्युलर है मगर पॉलिटिकली डिक्टेटोरियल हैं, वहाँ पे डिक्टेटरशिप्स हैं, वहाँ आमरीतें कायम हुई। बहुत सारे मुल्क ऐसे हैं कि जहाँ पे सेक्युलर है, कानून सारा सेक्युलर है, रियासत मुकम्मल तौर पे सेक्युलर है, मगर बहुत ज़्यादा मुआशी लाबराबरी है। ऐसा भी मुमकिन है। और ऐसे भी मुल्क हैं जो कि सेक्युलर हैं और वो किसी ना किसी कम्युनिटी के साथ कोई ना कोई ज़्यादती भी करते हैं। तो ये कोई नहीं आर्ग्यूमेंट दे रहा कि सेक्युलरिज्म तमाम मसाइल का हल है, मगर सेक्युलरिज्म एक ऐसी सोच है कि जिसके तहत मज़ाहिब के दरमियान इम्तियाजी सलूक नामुमकिन हो जाता है। यानी आप ये नहीं कह सकते कि हम इनके ख़िलाफ़ इसलिए हैं या इनके लिए मुख्तलिफ़ कानून इसलिए बनाया गया है या इनको दूसरे दर्जे का शहरी इसलिए तसव्वुर किया गया है क्योंकि इनका मज़हब हमसे मुख्तलिफ है। ये सेक्युलरिज्म के बुनियादी असूलों के ख़िलाफ़ है। अगर सेक्युलरिज्म वाकई लादीनियत होती, अगर सेक्युलरिज्म का मतलब यही और सेक्युलर इंसान मुल्हिद होता, तो क्या ये मुमकिन था कि इतने सारे उलमा जो इंडिया के अंदर हैं वो सेक्युलरिज्म की हिमायत करते हैं? जी हाँ, आप हैरान होंगे ये बात सुन के, मगर ये हकीकत है कि बरे सग़ीर की सबसे एक पुरानी जमात, इस्लामी जमात का नाम है जमीयत उलमा अहले हिंद। आपको इसकी तारीख़ के बारे में पता ही होना चाहिए। खिलाफत मूवमेंट और बाकी कितनी सारी मूवमेंट्स के अंदर इनका एक बड़ा अहम किरदार रहा है। ये 1919 के अंदर ये कायम हुई थी और 2019 के अंदर ये अपनी 100 साला एनिवर्सरी मना रहे थे। तो उनका ये कहना है, यानी जमीयत उलमा अहले हिंद का ये कहना है कि मुसलमान और नॉन मुस्लिम्स का एक मुआहदा हो चुका है, एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट में एक इमरानी मुआहदा है मुसलमानों और हिंदुओं के दरमियान जो कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर कायम है। और ये मुआहदा बिल्कुल उसी किस्म का मुआहदा है कि जिस तरह से मुसलमानों और यहूदियों के दरमियान रियासत मदीना के अंदर मुआहदा था, उसी किस्म का मुआहदा। इस मुआहदे को प्रोटेक्ट करना जमीयत उलमा अहले हिंद का बुनियादी सियासी फरीज़ा है। ये मुआहदा बुनियादी तौर पे सेक्युलर है, एक सेक्युलर इंडिया को कायम करता है। और जमीयत उलमा अहले हिंद ये कहती रही है अपनी तकरीरों में, आप सुनेंगे वो कहते हैं कि हम अपनी जान कुर्बान कर देंगे मगर सेक्युलरिज्म के असूलों का दिफा करेंगे। इमेजिन करें, कितनी अजीब सी बात लगती है कि कोई मौलवी बड़ी सी दाढ़ी हो और वो कह रहा हो कि मैं जान की कुर्बानी दे दूंगा, सेक्युलरिज्म का दिफा करूंगा। हम पाकिस्तानियों को तो, मुझे तो कम से कम जब मैंने ये पहली दफ़ा बात पढ़ी तो मुझे तो बड़ी अजीब सी लगी कि यार ये कैसे हो सकता है, मगर ये हकीकत है। इनफैक्ट 2009 के अंदर जमीयत उलमा अहले हिंद ने एक फ़तवा दिया और फ़तवा ये था कि हमें, यानी कि इंडियन मुसलमानों को, हिंदुओं को काफिर नहीं कहना चाहिए। क्यों नहीं कहना चाहिए? क्योंकि इससे उनके सेंटिमेंट्स हर्ट होते हैं, उनकी फीलिंग्स हर्ट होती हैं, उनके जज्बात और एहसासात जो हैं उनको दुख और दर्द पहुँचता है। लिहाजा हमें उनको काफिर नहीं कहना चाहिए। वो मुसलमान नहीं है मगर हमें उनको काफिर भी नहीं कहना चाहिए, ताकि
ہندوؤں اور مسلمانوں کے درمیان جو معاہدہ ہے, جو سوشل کانٹریکٹ ہے, اس کو مضبوط کیا جائے اور انڈیا کے اندر کسی قسم کا امتیازی سلوک نہ ہو اور بی جے پی کو الیکشن کے اندر شکست ہو. اچھا, آپ سوچ رہے ہوں گے کہ شاید یہ دیوبندی علماء کا کوئی یونیک سا پوائنٹ آف ویو ہے, باقی علماء تو اس سے ایگری نہیں کرتے ہوں گے. ویسے دلچسپ بات یہ ہے کہ پاکستان کی جو دیوبندی علماء ہیں ان کا ایک بڑا کلیدی کردار رہا ہے جہاد میں, اور خاص طور پر افغانستان میں جہاد میں. مثال کے طور پہ جو مجاہدین بنے اور جو طالبان بنے اکثر وہ دیوبندی فقہ سے تعلق رکھتے تھے. تو آپ کہتے ہوں گے کہ جی اصل لیڈر تو جماعت اسلامی ہی آیا ہے, اصل پارٹی تو وہ ہے. تو میں آپ کو جماعت اسلامی کی بھی دلچسپ خبر سناتا ہوں کہ جب پاکستان بنا تو جماعت اسلامی دو حصوں میں تقسیم ہو گئی. ایک طرف جماعت اسلامی پاکستان بن گئی, دوسری طرف جماعت اسلامی ہند بن گئی. تو جماعت اسلامی ہند کے لیڈر ہیں مولانا سید جلال الدین عمری. وہ کیا کہتے ہیں میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں. وی اپیل ناٹ اونلی ٹو مسلم, صرف مسلمانوں کو ہم یہ نہیں کہہ رہے مگر بٹ ایوری ون to prevent the division of secular vote. Secular vote تقسیم نہیں ہونا چاہیے, ہم ہر بندے سے یہ اپیل کر رہے ہیں. We support candidates having clean character with secular credentials who are capable of defeating the communal candidate. یعنی کہ ہم اس کینڈیڈیٹ کو سپورٹ کریں گے جس کے سیکولر کریڈینشلز ہیں جو کہ بی جے پی کو ہرا سکیں. Our criteria for selection of candidates would be based on the candidates' secular credentials, performance in the last term and ability to defeat the communal candidate. آپ سوچیں کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کینڈیڈیٹ کو ووٹ کریں گے جس نے اپنی زندگی بھر سیکولرزم کی دفاع میں گزاری ہے. حیران کن بات, عقل کو لگتی نہیں, عقل کو اتنی عجیب سی بات لگتی کہ جماعت اسلامی سے ایسی تقریر آئے. آگے وہ کہتے ہیں the Jamaat is committed to upholding the values of democracy, secularism and the principles of the Indian Constitution. اب اندازہ کریں جماعت اسلامی انڈیا یا ہند یہ کہہ رہی ہے کہ ہم سیکولرزم کا دفاع کریں گے. آگے وہ یہ کہتے ہیں Jamaat has always ensured towards value-based politics and to promote the ideas of welfare state with the true spirit of democracy to justice, لبرٹی, ایکوالٹی اینڈ فریٹرنٹی. لو جی یہ تو پڑھ کے میں اپنی کرسی سے ہی گر گیا. لبرٹی, ایکوالٹی, فریٹرنٹی, یہ تو وہ فرینچ ریولوشن کا نعرہ ہے, اور یہ وہ فرینچ ریولوشن ہے جس نے ایک سیکولر ریاست کو پہلی دفعہ اسٹیبلش کیا, جو کہ مکمل طور پہ ایک سیکولر بغاوت تھی, ایک سیکولر انقلاب تھا جس کا مذہب سے کوئی تعلق کیا بلکہ اوپنلی وہ مذہبی جو چرچ تھی اور جو چرچ کے انسٹیٹیوشنز تھے, ادارے تھے, ان کا سیاسی زندگی پہ جو اثر تھا اس کی مخالفت کرتے تھے. یعنی کہ وہ بڑے ملیٹنٹ قسم کے سیکولر تھے جو کہتے تھے کہ چرچ کا ہماری سیاسی زندگی میں کسی قسم کا کوئی رول نہیں ہونا چاہیے, ہٹا دینا چاہیے. آگے آپ کو اور دلچسپ بات یہ بتاتا ہوں کہ جماعت اسلامی نے خود ایک پارٹی بنائی 2011 میں جس کا نام ہے ویلفیئر پارٹی آف انڈیا. 29 سیٹوں پہ انہوں نے کنٹیسٹ بھی کیا. ویلفیئر پارٹی آف انڈیا ان کی ایک طرح سے سیکولر ونگ ہے. جماعت اسلامی ہند کا سیکولر ونگ جو ہے وہ ویلفیئر پارٹی آف انڈیا ہے, جس کے اندر انہوں نے ظاہری بات ہے ڈومیننس تو جماعت اسلامی کے اپنے ممبرز کی ہے, مگر انہوں نے اور بھی مسلم کمیونٹیز کے لوگوں کو کمیونٹی کو شامل کیا ہے, اور ایون انہوں نے کرسچنس کو بھی شامل کیا ہے. ایک کرسچن پریسٹ بھی جو ہیں, پادری جو ہیں, وہ بھی اس پارٹی کے ممبر ہیں. تو میں آپ کو یہ دلچسپ باتیں اس لیے بتانا چاہ رہا تھا کہ اگر سیکولرزم کا مطلب واقعی لادینیت ہوتا, اگر سیکولر ہونے کا مطلب یہ ہوتا کہ آپ اسلام سے علیحدہ ہو گئے, آپ ملحد ہو گئے, تو پھر یہ سارے لوگ جمعیت علماء اہل ہند کے بڑے بڑے علماء اور جماعت اسلامی کے بڑے بڑے اسکالرز جو ہیں, یہ سب بھی اس کا مطلب ہے اگر سیکولرزم کی حمایت کر رہے ہیں تو یہ بھی در حقیقت لادینیت کی حمایت کر رہے ہیں. مگر ایسا نہیں ہو سکتا اور ایسا نہیں ہے, کیونکہ ہم نے ڈیفینیشن غلط کی ہے. اور ہمارے اسکالرز جب باہر کسی کانفرنس میں جا کے یہ کہتے ہیں کہ سیکولرزم کا مطلب لادینیت ہے, یا یوٹیوب پہ یہ بول دیتے ہیں کہ سیکولرزم مینز ایتھیزم, یا کسی پیپر میں یہ لکھ دیتے ہیں کہ سیکولرزم کے یہی معنی ملحد ہو, سیکولر وہ ہوتا ہے جو ملحد ہوتا ہے, تو یہاں کے اپنے لوگ جو کہ عقل موت نہیں رکھتے وہ تو کہہ دیں گے بہت اچھا بہت اچھا بہت اچھا. مگر کہیں پہ بھی اگر آپ باہر بین الاقوامی طور پہ یا پولیٹیکل سائنس کی اچھی فیکلٹی کے سامنے اس قسم کی بات کریں گے تو لوگ آپ پر ہنسیں گے. وہ کہیں گے اس کو تو بیسک ٹرمینالوجی بھی نہیں پتہ کہ سیکولرزم کا مطلب ایتھیزم نہیں ہوتا. سیکولرزم کا صرف یہ مطلب ہوتا ہے کہ ریاست جو ہے وہ مذاہب کے مختلف مذاہب کے لوگوں کے درمیان کسی قسم کا امتیازی سلوک نہیں کرے گی. امید ہے آپ نے لیکچر انجوائے کیا ہوگا. سبسکرائب کرنا نہ بھولنا, ضرور سبسکرائب دا بٹن دباؤ. تھینک یو ویری مچ.